बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम चाइना टुडे में खुशामदीद। ये दिलचस्प प्रोग्राम GNN और चाइना मीडिया ग्रुप के इश्तराक से पेश किया जाता है। मैं हूं आपकी मेज़बान इशाल अली। नाज़रीन, चीन ने कोरोना वबा पर इंतहाई कम अरसे में काबू पाकर दुनिया को हैरान कर दिया है। चीन में शमसी तवानाई के बढ़ते इस्तेमाल, चीन की मशहूर ज़माना मगरबी झील की रौनक, चीन के ताउन से पाकिस्तान में बनने वाले दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, खुदकार गाड़ियों के इस्तेमाल समेत कई अहम खबरें और रिपोर्ट्स इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। लेकिन हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज करेंगे सेगमेंट चाइना दिस वीक से, जिसमें अहम खबरों का खुलासा पेश किया जाता है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने कोरोना वबा के खिलाफ फैसला कुन फतह का ऐलान किया है। CPC के मुताबिक चीनी हुकूमत की बेहतरीन पॉलिसियों और इकदामात की बदौलत कोरोना वबा पर काबू पाया गया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की क़यादत ने मुल्क के कोविड-19 की वबा के खिलाफ रद्द-ए-अमल में एक बड़ी और फैसला कुन फतह का ऐलान किया है। CPC की मरकजी कमेटी के सियासी ब्यूरो की कायमा कमेटी ने ये ऐलान एक इजलास में किया, जिसमें कहा गया कि गुज़श्ता 3 सालों के दौरान चीन ने हमेशा लोगों और इंसानी जिंदगियों को अवलियत देने के उसूल पर अमल किया है। बदलती सूरत हाल के मुताबिक रोकथाम और कंट्रोल की पॉलिसियों और इक़दामात को बेहतर और एडजस्ट किया है। वबा की रोकथाम और कंट्रोल नीज़ माशी और समाजी तरक्की को मुअस्सर तरीके से मरबूत किया है। खतरनाक वायरस के वसी पैमाने पर फैलाव को कामयाबी से रोका है, लोगों की जिंदगी और सेहत का मुअस्सर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ किया है और इंसदादे वबा की जंग जीतने के लिए कीमती मोहलत फराहम की है। नवंबर 2022 के बाद से चीन ने वबा की रोकथाम और कंट्रोल के इक़दामात को बेहतर और एडजस्ट किया है। निस्बतन कलील मुद्दत में वबा की रोकथाम और कंट्रोल की सूरत हाल में मुस्तहकम पेशरफ्त की है। यूं इंसदादे वबा में एक बड़ी और फैसला कुन फतह हासिल की गई है और इंसानी तारीख में एक मोजज़ा तख्लीक किया गया है। रवां साल की शुरुआत से ही चीन की सार्फी मंडी तेजी से बहाली की जानिब गामजन है, जिसकी वजह से इक्तिसादी तरक्की का पहिया भी तेज हुआ है। चीन के कंज्यूमर मार्केट ने 2023 के अवाइल में एक मजबूत बहाली का मुजाहरा किया है, जिससे इक्तिसादी तरक्की को मुसलसल तहरीक मिली है और तरक्की के नए नमूने की तश्कील को तेज किया गया है। स्टेट इंफॉर्मेशन सेंटर के आदाद शुमार के मुताबिक जनवरी के बाद से सार्फिन के शोबे के इंडेक्स में नुमाया इजाफा हुआ है, जो गुज़श्ता हफ्ते 119.9 तक पहुंच गया, जो कि गुज़श्ता साल के आखिर से 24.8% पॉइंट ज़्यादा है। केटरिंग, सयाहत और तफरीही सनतें उन शोबों में शामिल हैं जिन्होंने तेजी से तरक्की की है। कंज्यूमर मार्केट में बहाली को इक्तिसादी तरक्की के एक अहम मुहर्रिक और बिला रोक टोक कौमी इक्तिसादी गर्दिश में एक कलीदी कड़ी के तौर पर देखा जाता है। चीन की फोटोवोल्टिक सनत की पैदावारी कीमत 1.4 ट्रिलियन युआन से तजावुज कर गई है। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक PV ज़राए से पैदा होने वाली तवानाई की सलाहियत 87 गीगावाट तक पहुंच गई है। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक चीन की फोटोवोल्टिक सनत ने 2022 में मुतासर कुन तरक्की की। सनत की कुल पैदावारी कीमत 1.4 ट्रिलियन युआन से तजावुज कर गई। सनती सिलसिले के तमाम अहम रवाबित में साल ब साल 55% से ज़ायद की नमू रिकॉर्ड की गई। मुल्क में बड़े पैमाने पर PV मराकज़ और फोटोवोल्टिक्स मराकज़ तरसील की तामीर में मुसलसल इजाफा देखा गया। कौमी धारे में PV ज़राए से पैदा होने वाली तवानाई की सलाहियत 87 गीगावाट तक पहुंच गई। नेशनल एनर्जी एडमिनिस्ट्रेशन ने रिपोर्ट किया कि 2022 में चीन की काबिल तजदीद तवानाई की पैदावार 2.26 बिलियन टन घरेलू कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज में कमी के बराबर थी। चीन का रवां बरस के दौरान आलूदगी से निमटने की कोशिशें दुगना करने का ऐलान। आलूदगी से निमटने के लिए कौमी और सूबाई सतह पर मुख्तलिफ पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे। चीन की वजारत हयातियाती माहौल के मुताबिक 2012 के बाद से चीन में हवा के मयार में बहुत बेहतरी आई है। मुल्क के बड़े शहरों में PM 2.5 के औसत इर्तकाज में 57% तक कमी वाक़ई हुई है। देही इलाकों के माहौल को बेहतर बनाने के लिए कोशिशें जारी रखी जाएंगी। खतरनाक फजले की निगरानी और रिसाइकलिंग की सलाहियत में इजाफा किया जाएगा
اور آلودگی کی نئی شکلوں سے نمٹنے کے لیے پائلٹ پروجیکٹس شروع کیے جائیں گے۔ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے سینئر رکن وانگ ای کا کہنا ہے کہ کورونا کے خلاف 3 سالہ لڑائی نے بنی نوع انسان کو ایک کر دیا ہے۔ اس سے ظاہر ہوا کہ گلوبل ولیج میں بسنے والے سب انسانوں کا مستقبل مشترکہ ہے۔ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی مرکزی کمیٹی کے سیاسی بیورو کے رکن اور مرکزی خارجہ امور کمیشن کے دفتر کے ڈائریکٹر وانگ ای نے جرمنی میں 59ویں میونخ سیکیورٹی کانفرنس میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ بنی نوع انسان کی کووڈ-19 کے خلاف 3 سالہ لڑائی نے ایک سادہ سی حقیقت متعارف کروائی ہے، اور وہ یہ کہ گلوبل ولیج کے تمام لوگ ایک ہی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں جن کا مستقبل مشترکہ ہے۔ اپنے خطاب میں انہوں نے تمام ممالک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کرنے، تنازعات کو مذاکرات اور گفت و شنید کے ذریعے پرامن طریقے سے حل کرنے اور ترقی کے کردار کو اہمیت دینے پر زور دیا۔ میونخ سیکیورٹی کانفرنس بین الاقوامی سیکیورٹی پالیسی پر بحث کے لیے دنیا کا سب سے بڑا فورم ہے۔ چین کے صوبہ تائیوان کے کاروباری برادری نے زور دیا ہے کہ آبنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے درمیان دوستانہ روابط ضروری ہیں، اس سے معاشی استحکام پیدا ہوگا۔ چین کے صوبہ تائیوان کی کاروباری برادری نے آبنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے درمیان دوستانہ رابطوں اور اقتصادی اور تجارتی تبادلوں کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا ہے۔ تجارتی حلقوں کی رائے ہے کہ موجودہ عالمی اقتصادی صورتحال کے تناظر میں آبنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے درمیان تجارت تائیوان کی اقتصادی ترقی کے لیے سب سے اہم محرک ہے۔ کاروباری حلقوں کا خیال ہے کہ تائیوان کی انتظامیہ کو چائنیز مین لینڈ کے ساتھ تعاون کو اہمیت دینی چاہیے اور خیر سگالی کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ آبنائے تائیوان کے دونوں کناروں کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعاون سے دونوں اطراف کے لوگوں کو فائدہ پہنچے اور اقتصادی اور تجارتی تعاون کو وسیع کیا جا سکے۔ بدھ مت کے روحانی پیشوا پنجن رپونچی نے تبتی لوگوں کو نئے سال لوسار تہوار کی مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ تبت کی تیز رفتار ترقی اور لوگوں کی آسودگی دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ تبت کے لوگ مذہبی رسومات کی ادائیگی میں بالکل آزاد ہیں۔ تبت کے روایتی سال نو لوسار تہوار کے آغاز پر پنچن رمپوچی نے تبتی قومیت کے لوگوں کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایک اور سال کا آغاز ہو گیا ہے، اور اس موقع پر میں اپنے عزیز دوستوں اور ملک و بیرون ملک مقیم تبتیوں کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اپنے 2022 کے دورہ تبت کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے وہاں کی تیز رفتار ترقی اور لوگوں کی خوشحالی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہاں مکمل مذہبی آزادی ہے اور لوگ آزادانہ طور پر اپنے مذہب پر عمل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے تبتی بدھ برادریوں سے کہا کہ وہ لوگوں کی خدمت کریں، قومی اتحاد کو برقرار رکھیں اور اپنے ملک اور مذہب سے محبت کرنے اور لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے اپنے عظیم مشن کو پورا کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ سال ہر ایک کے لیے مشکل تھا، لیکن سب اپنے اپنے طور پر ہیروز رہے۔ وبا ہمیں شکست نہیں دے سکی اور مشکلات نے ہمارے حوصلے پست نہیں کیے، بلکہ ان مشکلات نے ہمیں مزید مضبوط بنایا اور ایک دوسرے کا ساتھ دینے اور مل کر کام کرنے کی اہمیت سکھائی۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ نئے سال میں زندگی کا احترام کریں، فطرت کے شکر گزار ہوں، جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کی قدر کریں اور یہ یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھیں کہ ایک روشن مستقبل ہمارا منتظر ہے۔ چین میں نچلی سطح پر ایمرجنسی میڈیسنز بہتر ہوئی ہیں۔ کمیونٹی سروس سینٹرز کو AED سے لیس کیا گیا ہے۔ ٹیلی میڈیسن یا انٹرنیٹ کے ذریعے علاج معالجہ کیا جا رہا ہے۔ وسطی چین کے صوبہ خینان میں CPPCC کی قومی کمیٹی کے رکن اور خینان کے پیپلز ہسپتال کے نائب صدر ژانگ خوا انٹروینشنل ویسکولر سرجری کے سینئر ماہر ہیں۔ انہوں نے خود کو ہنگامی علاج اور طبی خدمات کی صلاحیتوں کو بہتر بنانے کے لیے وقف کر دیا ہے۔ ہنگامی طبی علاج میں وقت کو ضائع نہ کرنا سب سے اہم ہے۔ گزشتہ برسوں کے دوران ژانگ نے ابتدائی طبی امداد کے بارے میں آگہی عام کرنے اور نچلی سطح کے طبی اداروں میں ایمرجنسی علاج کی صلاحیت کو بہتر بنانے کے لیے کئی تجاویز پیش کی اور انٹرنیٹ پلس ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کے ذریعے پری اور پوسٹ ہاسپٹل ایمرجنسی فرسٹ ایڈ کے
ایک مربوط انفارمیشن نیٹ ورک کی تشکیل کو فروغ دیا۔ نچلی سطح پر ایمرجنسی میڈیسنز بہتر ہوئی ہیں اور کمیونٹی سروس سینٹرز کو AED سے لیس کیا گیا ہے۔ کمیونٹی کی سطح پر بحالی اور نرسنگ خدمات کو بہتر بنانے کے لیے مزید کوششوں کی ضرورت ہے، جس کے لیے شیانگ آنے والے 2 اجلاسوں NPC قومی مقننہ اور CPPCC کے سالانہ اجلاسوں میں میڈیکل ایمرجنسی اور صحت کی بحالی کے ساز و سامان میں سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے تجاویز پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بوسٹن جھیل سینکیونگ میں ماہی پروری کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ مچھیرے منجمد جھیل کی سطح کو توڑ کر اس سے روزانہ سینکڑوں کلوگرام مچھلیاں پکڑتے ہیں اور اپنی روزی کماتے ہیں۔ چین کی شمال مغربی علاقے سنکیانگ کی بوہو کاؤنٹی میں بوسٹن جھیل چین کی سب سے بڑی میٹھے پانی کی جھیل اور سنکیانگ خطے میں ماہی گیری کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ ماہی گیر تالابوں کے پگھلنے کے اس موسم میں مچھلیاں پکڑنے کا کام شروع کرتے ہیں۔ مچھیرے الگ صبح منجمد جھیل پر آتے ہیں، جھیل کی سطح کو جانچ کر اسے توڑتے ہیں اور پھر جیسے ہی مچھلی پکڑنے کا جال برفانی جھیل میں سے نکالا جاتا ہے تو اس موسم کے پہلے شکار کی خوشی سب کے چہروں پر آ جاتی ہے۔ اب ان مچھلیوں کو فروخت کے لیے ساحل پر لے جایا جائے گا۔ ابھی تک پکڑی جانے والی مچھلیوں کا وزن تقریباً 30 سے 40 کلوگرام ہے۔ کل وزن 100 سے 200 کلوگرام تک پہنچ جائے گا اور مچھیرا ایک ماہ میں تقریباً 10,000 یوان کما سکتا ہے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کے اہم پروجیکٹ داسو ڈیم پر بڑی پیش رفت۔ چینی اور پاکستانی ماہرین نے دریائے سندھ کے پانی کا قدرتی رخ موڑ دیا۔ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ منصوبہ 2026 سے پیداواری عمل شروع کر دے گا۔ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ پر دریائے سندھ کی قدرتی گزرگاہ کا رخ موڑ دیا گیا۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت تعمیر ہونے والے منصوبے داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ سے بجلی کی پیداوار 2026 تک شروع ہو جائے گی۔ چائنا گیزوبا گروپ نے اس منصوبے کے حوالے سے اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے پروجیکٹ سائٹ پر دریائے سندھ کا رخ موڑ دیا ہے۔ ترجمان وابدہ کے مطابق عارضی ڈیم مکمل ہونے پر داسو پروجیکٹ کے مین ڈیم پر تعمیراتی کام شروع ہو جائے گا۔ واضح رہے کہ 5400 میگا واٹ کے حامل داسو پن بجلی کا منصوبہ 2 مرحلوں میں مکمل کیا جائے گا۔ اس منصوبے کی تعمیر کے دوران 8000 براہ راست اور 25000 بالواسطہ ملازمتوں کے مواقع پیدا ہوں گے۔ یہ دنیا کا سب سے اونچا رولر کنکریٹ کا حامل ڈیم ہے۔ مشرقی چین میں واقع حیرت انگیز مغربی جھیل یونیسکو کے عالمی ورثے میں شامل ہے۔ مغربی جھیل کی بحالی کے لیے 2002 میں بڑے منصوبوں کا آغاز ہوا۔ صوبہ یی جیانگ کے پارٹی سربراہ کی حیثیت سے صدر شی نے جھیل کی ترقی اور بحالی کے لیے ذاتی دلچسپی لی۔ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ مشرقی چین میں واقع حیرت انگیز مغربی جھیل کے شاندار قدرتی مناظر جو صدیوں سے سیاحوں کی آنکھوں کو مسحور کرتے آئے ہیں، آج بھی انہیں اپنے سحر میں جکڑے ہوئے ہیں۔ حالیہ چند دہائیوں میں چینی منظرنامے میں ہونے والی وسیع تبدیلیوں کے باوجود چینی صدر شی جن پنگ کی یہ کوشش رہی کہ قدرت کے اس خوبصورت تاریخی تحفے کو نئے دور میں بھی طویل عرصے تک برقرار رکھا جائے۔ چین کے شاعر یانگ وان لی نے 1000 سال قبل چین کے دلکش اور خوبصورت مقامات کا ذکر کرتے ہوئے اس جھیل کا تذکرہ بھی کیا تھا۔ اس شہر کو چینی ثقافت میں ایک ہیرے کے طور پر دیکھا جاتا ہے جو اپنے خوبصورت سبز مناظر کے لیے مشہور ہے اور زمین پر جنت، ریشم کا گھر، چائے کا دارالحکومت اور مچھلی اور چاول کا شہر جیسے بہت سے ناموں سے جانا جاتا ہے۔ 2011 میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی فہرست میں شامل اس شہر کی مشہور مغربی جھیل بہت سے چینیوں کے لیے ایک پراسرار کشش رکھتی ہے اور اس نے چینی ادب میں شامل کئی ادیبوں کو متاثر کر کے ان کے افسانوں میں جگہ پائی ہے۔ ہانگجو کو اس جھیل، یہاں موجود پہاڑوں اور دیگر خوبصورت مناظر کی بدولت زمین پر جنت کہا جاتا ہے۔ شی جن پنگ نے 2016 میں ہانگجو میں منعقد ہونے والے G20 سربراہ اجلاس میں شرکت کرنے والے غیر ملکی مہمانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ویسٹ لیک کے 10 نظارے جو قریب یا دور سے دیکھے جاتے ہیں اپنے اندر لامحدود کشش لیے ہوئے ہیں۔ شی جن پنگ نے 2002 سے 2007 تک ییجیانگ صوبے کے پارٹی سربراہ کی حیثیت سے خدمات انجام دیں۔ اپنے اس منصب کے پہلے سال میں شی جن پنگ نے متعدد مواقعوں پر اس خوبصورت مغربی جھیل کا دورہ کیا اور اس کے تاریخی پس منظر پر گفتگو کی۔
انہوں نے ایک بار کہا کہ مغربی جھیل میں بہت سے خوبصورت افسانے ہیں اور یہ وویو ثقافت جنوبی سنگ خاندان، منگ اور چھنگ خاندانوں کی ثقافت کو بھی یکجا کرتی ہے۔ 2002 میں اس جھیل کی حفاظت کے لیے ایک بڑے منصوبے پر کام شروع ہوا۔ شی جن پنگ کی توجہ اس بات پر تھی کہ اس تاریخی ورثے کو کیسے محفوظ رکھا جائے۔ شی جن پنگ کے اس جھیل کو لوگوں کو واپس کرنے کے خیال کے تحت اس کے تاریخی مقامات، ثقافتی آثار اور مغربی جھیل کے پورے قدرتی منظرنامے کی جامع حفاظت اور جزوی بحالی کے عمل کا آغاز ہوا۔ ستمبر 2003 میں ویسٹ لیک کے دورے کے موقع پر شی جن پنگ نے اس بات پر زور دیا کہ تاریخی اور ثقافتی تحفظ سمیت ماحولیاتی ماحول اور قدرتی مناظر اولین ترجیحات ہیں، جس کے لیے معتدل ترقی اور تعمیر کی جانی چاہیے تاکہ اس طرح کے تاریخی مقامات کی بہتر حفاظت کی جا سکے۔ شی جن پنگ کی مدد اور رہنمائی کی بدولت ملک بھر میں 180 سے زائد ثقافتی مقامات کی تزئین و آرائش کی گئی، جبکہ اس جھیل کے مغربی حصے کو اس کی تاریخی شان کے تحت بحال کر کے جھیل کو کئی سو سال قبل منگ خاندان کے دور کی شکل میں واپس لایا گیا۔ شی جن پنگ آرٹ اور تاریخ کی طاقت پر پختہ یقین رکھتے ہیں۔ شی جن پنگ کے مطابق یہ تاریخی آثار ایک عمدہ ثقافتی تصویر پیش کرتے ہیں اور قدیم چینی تہذیب کی عظیم کہانی بیان کرتے ہیں۔ اسی لیے زیجیانگ میں اپنے دور حکومت کے دوران شی جن پنگ نے ویسٹ لیک میوزیم کی تعمیر کی تجویز پیش کی، جس سے اس کی اہمیت میں مزید اضافہ ہوا۔ شی جن پنگ اس جھیل کی جدید کشش کے بارے میں بھی ایک رائے رکھتے تھے اور اس بات سے بھی آگاہ تھے کہ یہ کس طرح لوگوں کی دلچسپی حاصل کر سکتی ہے، خاص طور پر نوجوان نسل کی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ شی جن پنگ کا مغربی جھیل سے لگاؤ گہرا ہوتا گیا اور پوری دنیا کی نظریں 2016 میں G20 ہانگ چو سمٹ میں ان کے پسندیدہ مقامات میں سے ایک کی جانب مبذول ہو گئیں۔ انہیں ایک بار پھر مغربی جھیل کے خوبصورت کناروں پر واپس آنے پر فخر تھا۔ صدر شی نے ساتھی عالمی رہنماؤں کو بتایا کہ وہ 6 سال تک یہاں کام کرتے رہے۔ وہ یہاں کے مناظر اور مقامی رسم و رواج سے اچھی طرح واقف ہیں۔ انہوں نے اس جگہ کی ترقی میں حصہ لیا ہے اور اس کا مشاہدہ کیا ہے۔ G20 کی استقبالیہ ضیافت میں روایتی چینی اوپیرا لیانگ شامبو اور ژو ینگ تائی اور مغربی بیلے سون جھیل اس مغربی جھیل میں ایک ساتھ پیش کیے گئے، جس نے دنیا کو تنوع میں ہم آہنگی کے بارے میں چینی نقطہ نظر سمجھایا۔ صدر شی نے پرفارمنس سے پہلے کہا کہ یہ چین میں محبت کا دارالحکومت ہے۔ رومیو اینڈ جولیٹ کے چینی ورژن لیانگ شامبو اور ژو ینگ تائی کی کہانی یہیں کی ہے۔ یہ ایک تھیم ہے جسے ہم آج رات دیکھیں گے۔ جب صدر شی نے فخر سے اس پسندیدہ چینی ثقافت کے بارے میں بات کی تو وہ غیر ملکی مہمانوں کے سامنے ایک کھلے، پراعتماد لیکن معتدل معاصر چین کو متعارف کروا رہے تھے۔ اب جبکہ قوم چین کو ہر لحاظ سے ایک عظیم جدید سوشلسٹ ملک بنانے کے اپنے دوسرے 100 سالہ ہدف کی جانب ایک نئے سفر کا آغاز کر رہی ہے، جہاں ماضی اور مستقبل کا ملاپ ہم آہنگی کے ستونوں پر ہے، جس کی نمائندگی مغربی جھیل نے بھی کی ہے، تو مزید عظیم چینی کہانیاں دنیا کے سامنے آنے والی ہیں۔ یہاں وقت تو ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بیجنگ، شنگھائی سمیت چین کے بڑے شہروں میں خودکار گاڑیاں سڑکوں پر رواں دواں ہیں۔ بائیدو کی جدید ترین خودکار گاڑی میں 38 سینسر نصب کیے گئے ہیں۔ جدید ترین سیکیورٹی سسٹم اسے حادثات سے بچاتا ہے۔ ہمارے ساتھی میزبان عفت اور تبسم ہمیں بائیدو کمپنی کے ٹیکنالوجی پارک کی سیر کرا رہی ہیں، آئیے کرتے ہیں۔ بیجنگ کی جنوب مغربی جانب ایجانگ اقتصادی ترقیاتی زون میں خودکار ڈرائیونگ اور ویہکل روڈ کیلیبریٹو ایپلیکیشن کی آزمائشی بیس، یہاں بائیدو کمپنی کا اپولو پارک موجود ہے۔ 17,000 مربع میٹر کے رقبے پر پھیلے ہوئے اس پارک میں 300 سے زائد خودکار گاڑیاں آزمائش کے لیے تیار ہیں۔ بظاہر ہم اس پارک کو خودکار گاڑیوں کا گھر کہہ سکتے ہیں۔ یہاں ہم ایک ساتھ خودکار گاڑیوں سے جڑے زبردست دلاس جانیں گے۔ السلام علیکم، میں ہوں تبسم اور میں ہوں عفت۔ آج ہم خودکار گاڑیوں کے گھر میں موجود ہیں۔ خودکار گاڑیوں کے بس سے بڑا کیا ٹیکنالوجی ہے، آج ہم اس بات سے پردہ اٹھائیں گے۔ جی چلے چلے۔
सेल्फ ड्राइविंग कार हैं जिनमें आम लोग सवार होते हैं। जी हाँ, आजकल हमें अक्सर सड़कों पर ऐसी खुदगार गाड़ियाँ नज़र आती हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि खुदगार गाड़ियों की पहली नज़र कैसे होती थी? नहीं, मैं बहुत क्यूरियस हूँ। तो मैं आपको दिखाऊंगी। ज़रूर। इधर देखिए, तो हमारे सामने ये गाड़ी, आपके ख्याल में क्या आपको ये खुदगार लग रही है? यकीन नहीं आता कि पहली नस्ल की सेल्फ ड्राइविंग कार इतनी सादा थी। ऐसा लगता है कि इस गाड़ी की छत पर ये रडार डिवाइसेस की ये पेडेस्ट्रियन हाथ से बनाया गया हो। जी हाँ, दरअसल ये साल 2015 में बैतूल घमली और सिडनी यूनिवर्सिटी के पहली दावन से तैयार करता पहली खुदगार गाड़ी है। उस वक़्त से अब तक 7 साल गुजर हो चुके हैं। तो आपके ख्याल में अब जदीद तरीन खुदगार गाड़ी किस तरह की होगी? हमने तो तजुर्बा किया है ना, सवाए इस चीज़ के इसके स्टीयरिंग व्हील के पीछे कोई ड्राइवर नहीं है, वो वाकई हमारी आम गाड़ियों जैसे ही है। मैं आपको एक नई और जदीद तरीन खुदगार गाड़ी दिखाऊंगी। वो क्या है? तो हम वहाँ पहुँचने के बाद आपको खुद इल्म होगा। ओके। यही है बैतूल घमली की जदीद तरीन खुदगार गाड़ी है, जो जुलाई में लॉन्च हुई। तो इसमें क्या खास बात है? ओह, स्टीयरिंग व्हील नहीं है, लेकिन स्टीयरिंग व्हील भी लगा जा सकता है। अपोलो RT6 खुदगार गाड़ी के अंदर मुसाफिरों की मांग के मुताबिक मेज़ और कुर्सी समेत दीगर मुख्तलिफ सहूलियात की तनसीब मुमकिन है। इस गाड़ी में कुल 38 सेंसर्स नस्ब होते हैं। डेटा प्रोसेसिंग की ज़बरदस्त सलाहियत और गाड़ी के अहम तरीन सिक्योरिटी सिस्टम की ज़मानत की बदौलत RT6 आला सतही खुदगार ड्राइविंग के मियार पर पूरा उतर सकती है और शहरों में मसरूफ़ सड़कों की पेचीदा सूरत हाल से भी आसानी से निमट सकती है, न कि मुसाफिरों को बाहिफाजत मंजिल तक पहुँचाया जा सके। इस गाड़ी की एक और खूबी ये है कि इसकी कीमत निस्बतन कम है, लेकिन सेफ्टी को यकीनी बनाने के लिए इसमें बहुत ज़्यादा जदीद टेक्नोलॉजी और आलात है। तो कम कीमत कैसे है? दरअसल इस दर्जे की खुदगार गाड़ी तैयार करने के लिए तकरीबन 10 लाख RMB की ज़रूरत है, लेकिन इस गाड़ी के लिए सिर्फ 2,50,000 yuan। चीन में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की जामा सनती चीन से इस्तीफादा करते हुए RT6 की लागत निस्बतन कम है। इसके साथ साथ खुदगार गाड़ियों की लागत में कमी आने से कमर्शलाइजेशन के वसीह इम्कानात भी बढ़ रहे हैं और खुदगार गाड़ियों को अवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी तक लाया जा रहा है। इस वक्त चीन के चोंगचिंग, वुहान, ग्वांगझू और बीजिंग समेत 10 से ज़ायद शहरों के लोगों को खुदगार गाड़ियों की सहूलियात दस्तयाब हैं। इस गाड़ी से हम खुदगार ड्राइविंग से वाबस्ता आला टेक्नोलॉजी जान सकते हैं। जी हाँ, किस किस्म की टेक्नोलॉजी इस गाड़ी को इतना स्मार्ट बना दी है? तो इस पार्क में हम जवाब की तलाश जारी रखते हैं। ज़रूर। खुदगार गाड़ियों में नस्बशुदा सेंसर आसपास के माहौल से आगाही का काम करते हैं और फैसला साजी के लिए बुनियादी डेटा फराहम करते हैं। इस हवाले से सड़कों पर गाड़ी चलाने से कबल सेंसर की आजमाइश और दुरुस्तगी लाजमी है। अपोलो पार्क में एक ऐसी वर्कशॉप मौजूद है जिसे माहिरीन ने मुतादिद तजर्बात के बाद अमली शक्ल दी है। इस वर्कशॉप की मदद से तमाम लाजमी उमूर को 4-5 मिनट के अंदर निपटाया जा सकता है, जबकि माजी में 4-5 घंटे लग जाते हैं।
कहा जा सकता है कि कैलिब्रेशन कार को ज़्यादा होशियार और दुरुस्त बना सकती है। सही है, लेकिन हकीकत में सड़कों पर गाड़ियों को मुख्तलिफ पेचीदा सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। अगर ऐसा मसला आए जिसे ये जो खुदगार गाड़ी को खुद हल कर नहीं सकती, तो फिर ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाए? खुदगार गाड़ी को चलते वक्त अगर कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल पेश आ जाए जिसे वो खुद न हल कर सके, तो गाड़ी बेस में मौजूद सिक्योरिटी अहलकारों को पैगाम देती है। सिक्योरिटी अहलकार एक ऐसी डिवाइसेस जो कार सिमुलेटर की तरह होती है में बैठे हुए इंटरनेट के जरिए दूर दराज फासले से खुदगार गाड़ियों की मदद कर सकते हैं और उसे दरपेश मुश्किलात को दूर कर सकते हैं। हम न सिर्फ गाड़ी को मज़ीद ज़हन और महफूज बना सकते हैं, बल्कि सड़कों के शूबे में भी काम कर सकते हैं। यानी रास्ते को ज़्यादा आसान बनाएं और कार को बेहतर तरीके से चलने के लिए मदद करें। सही। गाड़ी और सड़क के इश्तिराक का उसूल कुछ यूँ होता है कि जमा करता मालूमात को क्लाउड तक मुंतकिल किया जाता है, फिर कंप्यूटिंग और तजज़िये के ज़रिए हासिल करता मालूमात को तमाम ट्रांसपोर्ट शुरा तक भेज दिया जाता है ताकि वह मालूमात की बुनियाद पर बेहतरीन फैसला कर सके। बीजिंग की अहम सड़कों पर बैतूल कंपनी ने गाड़ी और सड़क के इश्तिराक वाला निज़ाम अमल में लाया है। सड़कों के इदराक में न सिर्फ ज़हनी आलात की मदद से आसपास कई सौ मीटर फासले तक की सूरत हाल पूर्ववत मालूम की जा सकती है और ऐसी तस्वीर या मंजर भी देखे जा सकते हैं जो एक आम ड्राइवर नहीं देख सकता। यूं रुकावटों से बचने में खुदगार गाड़ियों को मदद फराहम की जाती है और ट्रैफिक जाम का भी जायजा लिया जा सकता है ताकि सफ़र या सड़क के हवाले से बेहतर मनसूबाबंदी की जा सके। ये सब अवामिल खुदगार ड्राइविंग को मज़ीद मुयसर बना सकते हैं। आज के तजुर्बे के बाद मुझे सेल्फ ड्राइविंग कार के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल हुई है। ड्राइवर न होने की वजह से अखराजात की बचत होती है और इन गाड़ियों में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी सलाहियतों का इजहार भी होता है। जी हाँ, और इस सफ़र के बाद मैं मुस्तकबिल करीब में स्मार्ट शहरों और नक़ल व हम्ल के स्मार्ट सिस्टम से अच्छी तवज्जो रखती है। मुझे यकीन है कि टेक्नोलॉजी की तरक्की से जो मुस्तकबिल में ट्रैफिक हादसात और ट्रैफिक जैम जैसे मसाइल को आसानी से हल किया जाएगा। खुदगार ड्राइविंग स्मार्ट गाड़ी की आला तरीन सूरत में अपने कमर्शलाइजेशन के अमल में ज़हन मरबूत गाड़ियों की तेज़ रफ्तार तरक्की को भी फ़रोग़ दे रही है। साल 2025 तक जिंग मुमकिना तौर पर दुनिया भर में खुदगार गाड़ियों की सबसे बड़ी मार्केट बन जाएगा। उम्मीद है कि खुदगार गाड़ी हमें रोशन मुस्तकबिल की जानिब तेज़ी से आगे लेकर चलेगी। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। सेगमेंट चाइना ट्रैवल में एक बार फिर आपको सतह मुर्तफा चंगाई की चरागाहों से जुड़ी दिलचस्प कहानियां दिखाएंगे। चरवाहों की जिंदगी में किस जानवर को मरकजी हैसियत हासिल है और मौसम सरमा और मौसम गर्मा में इनके मामूलात क्या होते हैं, तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। दसारे
मौसम खिज़ां के आखिर में दरियाए जर्द की आबी सतह गिर गई है। दरिया की तह पर एक बड़ी सी खोपड़ी दिखाई दी है। चरवाहों ने प्रोफेसर याक नानजे को इसकी शनाख्त के लिए बुलाया। नानजे की राय में ये एक नायाब जंगली याक की खोपड़ी का फॉसिल है। जंगली याक की नस्ल से ताल्लुक रखने वाले नर याक पालना हमेशा से इनकी ख्वाहिश है। मादू काउंटी दरियाए जर्द का मंबा है। सतह समंदर से 4000 मीटर बुलंद सतह मर्तफा की चरागाह, जहां इंतहा की सर्दी पड़ती है, बेशुमार कीमती खजानों से मालामाल है। मुख्तलिफ नायाब जानवर ठंडे और हवादार वसी मैदानों में घूमते हैं। यहाँ तिब्बत छिंघाई सतह मर्तफा जंगली याक का अहम मस्कन भी है। हमारे याक की सेहत ठीक नहीं है। ये बहुत सी बीमारियों का शिकार है। हमारा इरादा है कि जंगली याक की नस्ल को यहाँ पर लाकर पाला जाए। नंजे घर में पाले जाने वाले याक की नस्ल को बेहतर बनाने के लिए जंगली नस्ल के याक से अफजाइशी नस्ल करवाने का इरादा रखता है, जो शदीद सर्दी को बर्दाश्त कर सकते हैं और बीमार भी कम होते हैं। ऐसा लगता है हमारा जंगली याक हमें बुला रहा है। आसमान से हमें आवाजें दे रहा है। चाहे कीचड़ वाली जमीन हो, पहाड़ी इलाका हो या दलदल हो, वो किसी जगह से नहीं डरता, आगे बढ़ता रहता है। ये जंगली याक वाकई ही मजबूत जान का हामिल है। इंतहाई सख्त माहौल में जिंदा रह सकता है। यहाँ घास भी अच्छी नहीं उगती, मगर ये ऐसे इलाके में ही रहता है। मैं वही जंगली याक तलाश कर रहा हूँ। ये इस वक्त मेरी वाहिद ख्वाहिश है। 4600 मीटर की बुलंदी पर वाक़े अफजाइश नस्ल के इस मरकज के इर्द गिर्द का इलाका वीरान है। मुंह जोर जंगली याक घरों में पाले गए याक के रेवड़ में दाखिल हो जाते हैं, जिसके नतीजे में पैदा होने वाले बच्चों में जंगली याक का खून है और इसी नस्ल को नंजे खरीदना चाहता है। जाशी चरवाहा है और वो अफजाइश नस्ल के इस मरकज का सरबराह है। जंगली याक बड़ा होता है, मगर घर में पाला गया याक छोटा होता है। दोनों की नशोनुमा की रफ्तार में भी फर्क है। लिहाजा बुलंदी वाले इलाकों में रहने वाले चरवाहे जंगली याक से फायदा उठाने के बतलाशी रहते हैं, क्योंकि इससे नस्ल बेहतर होती है। ये नन्ना याक अप्रैल में पैदा हुआ है। ये सिर्फ 6 माह का है, लेकिन 6 माह के इस याक का कद घर में पाले गए 2 साला याक के बराबर है। नंजे को पहली ही नजर में इस छोटे नर याक से मोहब्बत हो गई। वो घरेलू याक से 5 गुना ज्यादा कीमत देकर इसे खरीदना चाहता है, लेकिन जायशी फिर भी हिचकिचा रहा है। नंजे के खुलूस ने मालिक को मुतासिर किया। ताहम जंगली याक पर काबू पाने में मुश्किल है। ये कामयाब हो या नहीं, इसका फैसला ये छोटा याक खुद करेगा। जब दरियाए जर्द के मंबे पर तेज हवा चलती है और शदीद बर्फबारी होती है, तो 3 दरियाओं के माखिज के जनूबी रुख पर निस्बतन कम बुलंदी पर वाक़े दरियाए लांगछांग के दोनों किनारे जिंदगी से भरपूर होते हैं। दरिया पहाड़ों के दरमियान से गुजर रहा है। वादी के ऊपर एक लामुतनाही कुदरती जंगल बाइजा जंगल फार्म है। मौसम गर्मा में यहाँ जंगली जानवर बेहद मुतहर्रिक होते हैं। बाइजा काउंटी के गांव बाइजा के सरबराह छाइजिया कई निगरानों के साथ पहाड़ों में गश्त कर रहे हैं। 다달랑 공부 시간이 가네나 그지도 드니자 사자 가네나 공부 샤잔의 비중다
गश्त करते वक्त छाइजिया और इनके साथियों ने देखा कि जंगल फार्म के इर्द गिर्द मौजूद कई मकानात को मुख्तलिफ हद तक नुकसान पहुंचा है। यहाँ जंगली जानवरों के कदमों के निशान हैं। हम इधर कैमरा नस्ब कर सकते हैं। क्या ये गैर कानूनी शिकारियों ने किया है या जंगली रीछ का किया धरा है? छाइजिया और साथियों ने यहाँ इंफ्रारेड कैमरा नस्ब करने का फैसला किया है। इसकी बैटरी 3 माह तक काम कर सकती है। यह न सिर्फ जंगली जानवरों की तस्वीरें ले सकता है बल्कि जंगलात को नुकसान पहुंचाने वाले इंसानों की तस्वीर भी बना सकता है। पहाड़ों से लौट आने के बाद छाइजिया ने कैमरे को चेक किया। बिलाखिर मकानों को तबाह करने वालों की शनाख्त हो गई है। ये रीछ हैं। ये घर में खाना चोरी करने आए थे और इंसानों से बिल्कुल नहीं डरते। जंगलात के बेहतर तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें भी आगे बढ़ना होगा। ड्रोमा बचपन ही से सतह मुर्तफा की चरागाह में रहती है। गुलूकारी इसका फन है। वो गाना गाने की बेहद शौकीन है और एक बड़े स्टेज पर परफॉर्म करने की ख्वाहिश रखती है। रवां मौसम गर्मा में उसने सूबाई सदर मकाम शीनिंग में आम लोगों का स्टार नामी मुकाबले के लिए नाम दर्ज करवाया है। 第2季百姓之星才艺大赛年度总决赛现在开始。接下来有请优拉卓玛演唱自己的原创曲目《祁连山花》，你慢点开。新时代花盛开，重逢节日为花市来剪彩。山叠翠水一彩，祁连山花有。 बाबा और अम्मी ने मुझे पहली मर्तबा स्टेज पर गाते देखा है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। दरअसल गुज़िश्ता सालों के दौरान मैंने बहुत से मुकाबलों में हिस्सा लिया और अब मैं कुछ थकावट का शिकार हूँ। कभी कभार मुझे अकेले ही किसी दूर दराज इलाके में जाना पड़ता, खाने का वक्त भी नहीं मिल पाता और आखिर में मुकाबले से निकाला भी जा सकता था। तब आज मैंने इन्हें देखा है, इन्हें मुझ पर फ़ख्र है। मेरी मेहनत वसूल हो गई। क्या मैं अच्छा गा रही हूँ या नहीं? मेरे लिए तालियां बजाओ ना। क्या मेरी आवाज अच्छी है? छीलियान चरागाह में खुशी के मौके पर भेड़ों को ज़िबह किया जाता है और भेड़ों का गोश्त पकाते हैं। अलाव के पास ड्रोमा अपने घर वालों के सामने अपना नया गाना पेश करती है। बाबा अम्मी, सबसे पहले ये गाना मैं आपके लिए गा रही हूँ। नाम है मेहरबान बाप। मेरा दिल चाहता है कि जब मैं गाऊं तो मेरे अव्वलीन सामे मेरे वालिदैन हों। जब मैं मेहरबान बाप गाती हूँ मुझे मेरा बचपन याद आ जाता है। जब बाबा का बूढ़ा होता चेहरा नजर आता है और उनकी कई बरसों की मेहनत को याद करती हूँ तो मेरे आंसू खुद ब खुद बहने लगते हैं।
वालदैन ने मुझे भरपूर एतमाद दिया है। वसी चरागाहों ने मुझे ज्यादा कुव्वत दी है। मैं अपने आबाई वतन की तारीफ के लिए यकीनन मजीद अच्छे नगमे तख्लीक करूंगी। अपनी खूबसूरत चरागाह के लिए गाने गाऊंगी। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मजीद तफसीलात जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।